कभी आपने महसूस किया है कि कभी कभार जिंदगी रुकती नहीं बल्कि आपको रोक देती है। अक्टूबर का ये दूसरा हफ्ता बुर्ज कौस सैजिटेरियस वालों ऐसा ही लम्हा है जहां किस्मत कहती है अब देखो तुम किधर जा रहे हो। और क्या वाकई ये वो रास्ता है जो तुम्हारा मुकद्दर बदल सकता है। ये हफ्ता तुम्हारे लिए रूहानी बेदारी, गैर मुतवक्का तब्दीली और दिल के अंदर एक खामोश इनकलाब लेकर आ रहा है। जो लोग तुम्हें अंडर एस्टिमेट कर रहे थे वो अब तुम्हारी रोशनी से नजरें चुरा नहीं सकेंगे। सजिटेरियस वालों, अब वक्त आ गया है कि तुम अपने सच को जिंदा करो, क्योंकि सितारे तुम्हें सिर्फ चलने नहीं बल्कि उड़ने का इशारा दे रहे हैं। ये हफ्ता तुम्हारी सच्चाई, तुम्हारे जज्बे और तुम्हारे ख्वाबों का इम्तिहान है। और अगर तुमने अपनी नीयत साफ रखी तो तकदीर खुद तुम्हारे हक में झुक जाएगी। चलिए दोस्तों, चलते हैं इस हफ्ते के फल्कियाती सफ़र पर, जहां किस्मत कौस के तीरों की तरह सीधी निशाने पर लगने वाली है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां सितारे सिर्फ चमकते नहीं बल्कि बोलते हैं। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर और मेरा मकसद है आपको कायनात की ज़बान समझाना, ताकि आप अपनी ज़िंदगी के इशारे पहचान सके। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ताकि सितारों की रोशनी हमेशा आप तक वक्त पर पहुंचती रहे। अब चलते हैं बुर्ज कौस के हफ्तावार सफ़र की तरफ, जहां जोश, किस्मत और वजदान एक नई कहानी लिखने वाली है। बुर्ज कौस आग अंसर से ताल्लुक़ रखने वाला बुर्ज है। इनकी पहचान फ्रीडम, ऑप्टिमिज्म और एडवेंचर है। ये लोग ट्रुथ सीकर्स होते हैं, जिन्हें सच्चाई की तलाश नींद से ज़्यादा अजीज़ होती है। मगर इस हफ्ते सजिटेरियस वालों, सितारे कह रहे हैं तुम्हें अब सच तलाश नहीं करना, तुम्हें खुद सच बनना है। इस हफ्ते आपकी एनर्जी कैसी है? अंदरूनी अवेकनिंग शुरू हो चुकी है। दिल कह रहा है चेंज करो, मगर दिमाग कह रहा है वेट करो। जुपिटर, जो तुम्हारा हाकिम सितारा है, तुम्हें नई डायरेक्शन दे रहा है। ये हफ्ता ट्रांसफॉर्मेटिव है। जो भी फैसला करोगे वो तुम्हारे अगले कई महीनों की डेस्टिनी तय करेगा। और जब दिल और दिमाग एक दूसरे को देखने लगें तो सबसे पहले मोहब्बत के सितारे बोल उठते हैं। अब बात करते हैं सजिटेरियस वालों के लिए मोहब्बत का इम्तिहान या इनाम। अक्टूबर के इस हफ्ते में वीनस और मून तुम्हारे रोमानवी जोन को एक्टिवेट कर रहे हैं। दिल चाहेगा कि तुम अपने जज्बात शेयर करो, मगर हालात तुम्हें आजमाना चाहेंगे। सिंगल सजिटेरियस वालों के लिए कोई नई मुलाकात पॉसिबल है, किसी ऑनलाइन इंटरेक्शन, ट्रैवल या ग्रुप गैदरिंग में। ये शख्स तुम्हारे अंदर छुपी वल्नरेबिलिटी को समझ सकता है, मगर ये इत्तेफाक स्पिरिचुअल कनेक्शन के लेवल का होगा। ऐसा बॉन्ड जो सिर्फ दिल नहीं, रूह को भी झंझोड़ दे। सजिटेरियस, उजरत से फैसले मत करो। ये हफ्ता अट्रैक्शन को कमिटमेंट में बदलने के लिए नहीं, समझने के लिए है। ऐसे सजिटेरियस अफराद जो शादीशुदा हैं या कमिटेड हैं, पार्टनर के साथ कम्युनिकेशन मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट कर सकती है। 9 और 10 अक्टूबर के दरमियान कोई पुराना इशू दोबारा सामने आ सकता है। अगर तुम इमोशनल ऑनेस्टी दिखाओगे तो हीलिंग मुमकिन है, लेकिन अगर ईगो से काम लिया तो फासले बढ़ सकते हैं। मोहब्बत सिर्फ खुशी नहीं देती, वो तुम्हें आईना दिखाती है कि तुम खुद क्या हो। जब दिल के तूफान थमने लगें तो अगली कहानी हमेशा घर, खानदान और दोस्तों की होती है। अब बात करते हैं इनकी सोशल लाइफ की। सजिटेरियस के लिए ये हफ्ता फैमिली बॉन्डिंग के लिहाज से सॉफ्ट और इमोशनल है। किसी एल्डर की बात दिल को लग सकती है, मगर वो नसीहत तुम्हारे फ़ायदे में होगी। घर में किसी शादी या प्रोग्राम या प्लानिंग की बात हो सकती है। 8 या 9 अक्टूबर को घर के किसी अहम फैसले में तुम्हारी राय ली जाएगी। सबलिंग्स या कजन्स के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग्स ख़त्म हो सकती हैं। पुराना दोस्त वापस आएगा और मुमकिन है ये पर्सन तुम्हें किसी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटी से जोड़े। कन्वर्सेशन के दौरान एक न्यू डोर खुल सकता है। खामोशी मोहब्बत में भी बोलती है, बस सुनने की नीयत होनी चाहिए। अब जब दिल के रिश्ते संभलने लगे हैं तो कायनात अगला स्टेज खोलती है, जहां तुम्हारा असल इम्तिहान है, करियर। सजिटेरियस वालों, ये हफ्ता डिसाइसिव है।
مارس اور جوپیٹر کی الائنمنٹ تمہیں اتھارٹی اور کریج دے رہی ہے۔ اگر تم جاب میں ہو تو پہچان کا وقت قریب ہے۔ باس یا سینئر تمہاری ڈیڈیکیشن سے متاثر ہوگا۔ 10 اکتوبر کے آس پاس کوئی پروجیکٹ یا پرپوزل اپروو ہو سکتا ہے۔ اگر تم سیلف امپلائڈ ہو تو کلائنٹ سے پازیٹیو فیڈ بیک ملے گا۔ بزنس میں ایکسپینشن یا کولیبوریشن کے اشارے مل رہے ہیں۔ یہ وقت نئی پلانز لانچ کرنے کے لیے مناسب ہے، بس امپلسو ڈیسیژن سے بچنا ہوگا۔ سیجیٹیریس، ورک سپیس میں گوسپ یا جیلسی ممکن ہے۔ اپنی انرجی صرف گولز پر رکھو، ڈرامہ سے دور رہو۔ سیجیٹیریس، تمہارا سب سے بڑا ہتھیار ہے فوکس، باقی سب نوائز ہے۔ جب کام کا پھل ملنے لگے تو پیسوں کے دروازے بھی کھلنے لگتے ہیں۔ چلتے ہیں فائنانس کے ستاروں کی طرف۔ اکتوبر کے دوسرے ہفتے میں برج قوس کے مالی ستارے موومنٹ میں ہیں۔ ان ایکسپیکٹڈ گین اور سرپرائز ایکسپینسز دونوں ساتھ چلیں گے۔ 7 اور 8 اکتوبر کے دوران کوئی پرانا لون یا پینڈنگ پیمنٹ واپس مل سکتی ہے۔ 11 اکتوبر کے بعد جوپیٹر آپ کے انکم زون میں پازیٹیو ایکٹیویشن دے گا۔ فری لانسرز یا آرٹسٹ کے لیے ارننگ کے نئے سورسز سامنے آئیں گے۔ گولڈ یا لانگ ٹرم ایسٹس میں انویسٹمنٹ بہتر رہے گی۔ اوائڈ رسکی اسپیکولیشن، پیشنس رکھو۔ چیریٹی یا ڈونیشن سے انر سیٹسفیکشن بڑھے گا۔ پیسہ توانائی ہے، جتنا شکر ادا کرو گے اتنا فلو بڑھے گا۔ اور جب جیب میں سکون آ جائے تو دل اکثر روح کی طرف سفر شروع کر دیتا ہے۔ یہ ہفتہ تمہارے لیے اسپرچول کلیزننگ کا وقت ہے۔ تم بہت کچھ اچیو کر رہے ہو مگر دل کہہ رہا ہے کچھ اب بھی خالی ہے۔ ڈریمز انٹینس ہوں گے، ان میں گائیڈنس ہوگی۔ میڈیٹیشن، عبادت یا تنہائی میں بیٹھنا کلیئرٹی دے گا۔ یونیورس تمہیں کہہ رہی ہے لسن بیفور یو اسپیک۔ کسی پرانے گلے یا ریگریٹ کو چھوڑ دو۔ تمہارا دل جتنا ہلکا ہوگا قسمت اتنی روشن ہوگی۔ خود سے لڑنا سب سے بڑی جیت ہے، کیونکہ وہاں کوئی تماشائی نہیں ہوتا، صرف تم اور تمہارا ضمیر۔ اور اب چلتے ہیں علم اور تعلیم کی دنیا کی طرف، جہاں مستقبل کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ کنسنٹریشن اور گروتھ والا ہے۔ مارس موٹیویشن بڑھا رہا ہے مگر ڈسٹریکشنز بھی قریب ہیں۔ ارلی مارننگ اسٹڈی موسٹ افیکٹو رہے گی۔ مینٹر سے بات یا گائیڈنس لو، فائدہ ہوگا۔ 9 سے 12 اکتوبر کمپیٹیٹیو ایگزامز کے لیے فیوریبل دن ہے۔ فوکس ڈیسٹنی کو بدل دیتا ہے، بس کنسسٹنسی کو اپنا ایمان بناؤ۔ اب وقت ہے اس ہفتے کے آخری حصے کا، جہاں ہم پورے ہفتے کا خلاصہ اور کائناتی پیغام دیکھیں گے۔ لو اور جذباتی تبدیلی میں ہیلنگ، کریئر اور پہچان میں اپرچونٹیز، فائنینس میں اسٹیبلٹی کا آغاز، فیملی میں کمفرٹ اور ہارمنی، اسپرچول اویکننگ اور انر پیس۔ سیجیٹیریس تھیم آف دا ویک ہے ڈونٹ رن آفٹر فریڈم، بیکم اٹ۔ کائنات تم سے کہہ رہی ہے اب وقت ہے کہ تم اپنے خوابوں کو زمین پر اتارو۔ تمہارے اندر وہ طاقت ہے جو پہاڑ ہلا سکتی ہے، بس ایمان کو تھامے رکھو، کیونکہ تقدیر تمہارے ہاتھ میں قلم دے چکی ہے۔ اور اب وقت ہے اس ریڈنگ کو ایک حوصلہ افزا، روحانی اور امید بھرے پیغام کے ساتھ مکمل کرنے کا۔ تمہارا سفر روشنی کی طرف ہے۔ دوستو، یاد رکھو، زندگی ہمیشہ آسان نہیں ہوتی مگر وہ ہمیشہ معنی رکھتی ہے۔ میرا کام ہے آپ کو حوصلہ دینا، ہمت دلانا اور آپ کو اس روشنی تک لے جانا جو آپ کے اندر چھپی ہے۔ ناکامی ختم نہیں بلکہ پاز ہے، اور پاز ہمیشہ کسی نئی شروعات کا انتظار ہوتا ہے۔ سیجیٹیریس والو اٹھو، کیونکہ تمہاری روح آزاد ہونے کے لیے تیار ہے۔ دنیا تمہیں دیکھ رہی ہے اور کائنات تمہیں اپلوڈ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں لکھیں کہ آپ کس برج سے ہیں، اور شیئر کریں تاکہ یہ روشنی ہر دل تک پہنچ سکے۔ میں ہوں آپ کا ایسٹرولوجر، آپ دیکھ رہے تھے ایسٹرو سائنس اردو۔ اگلی ریڈنگ میں دوبارہ ملیں گے ایک نئے برج، ایک نئی کائناتی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنی روشنی میں رہیں اور ستاروں پر یقین رکھیں۔ اللہ حافظ۔